बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। ज़ी9 के प्रोग्राम हार्ट टॉक एट ज़ी9 में आप सबको खुश आमदीद। मैं हूं आपका दोस्त, होस्ट और साथी आसिफ सैयद। आज के प्रोग्राम की इब्तिदा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से कि दुआ नाजिल शुदा आफ़ात और जो अभी नाजिल नहीं हुई सबके लिए नफ़ा बख्श है, इसलिए दुआ किया करो। गुज़िश्ता हफ्ते के इस्लामी वाक़यात में इमाम हश्तम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का यौम विलादत मनाया गया और ये पूरी दुनिया में बड़े तज़्को एहतशाम से मनाया गया। आज के इस प्रोग्राम की इब्तिदा हम मिसिसागा के जाने पहचाने हमारे दोस्त और साथी फैसल जावेद के साथ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल। जी सर, वेलकम फ्रॉम आसिफ भाई। कैसे हैं आप? ठीक हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपने? फैसल, सबसे पहले तो मैं जो गुज़िश्ता हफ्ते एक वाक़या हुआ है उसका तसलसल था, जो एजाज चौधरी साहब के मर्डर का जो वाक़या हुआ था, उस सिलसिले में प्रोटेस्ट भी हुए हैं। पील रीजनल पुलिस के ऑफिस के सामने भी प्रोटेस्ट हुआ। एक प्रोटेस्ट माल्टन में भी हुआ था और इसके साथ ही मतलब कई लोगों की मतलब सोशल मीडिया पे मैंने देखा कि वो उनकी प्रेजेंस रही। एक प्रोटेस्ट सेलिब्रेशन स्क्वायर में भी हुआ। आप इसके बारे में कुछ जानते हैं? जी मुझे बिल्कुल इस बारे में पता है और ये प्रोटेस्ट कुछ हमारे दोस्तों ने मिलकर वहाँ पे अरेंज किया था, जिसमें वो अच्छा। सबको इनवाइट किया था कि वहाँ पे आएँ और आके प्रोटेस्ट करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो प्रोटेस्ट इतना कामयाब नहीं हो सका, क्योंकि वहाँ पे कुछ जो मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक जो मेरे दोस्त वहाँ पे 2-3 गए, उन्होंने बताया कि 70-80 लोगों से ज़्यादा वहाँ पे लोग नहीं आ सके। तो प्रॉब्ली उन्होंने इसको ऑर्गेनाइज अच्छे तरीके से नहीं किया और इसमें सब लोग का कंसेंसस नहीं था। तो लेकिन ये फिर भी प्रोग्राम किया गया। मुझे नहीं पता कि इसकी ज़रूरत भी थी या नहीं थी। पर्सनली अगर आप मुझसे पूछें तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। ये एक इशू जो था वो कनेडियन इशू था। इसको पाकिस्तानी इशू बनाने की ज़रूरत नहीं थी और मेरा ख्याल है कि उसी चक्कर में हम वहाँ पे ना लोगों को कन्विंस कर सके आने के लिए, और वहाँ पे एक मतलब टोटल फ्लॉप शो था। अच्छा। वजह मतलब आप जो कह रहे हो ये कोई आपस की लीडरशिप का चक्कर था या क्या था? जी बेसिकली आपस में हम लोग अभी भी डिवाइडेड हैं और अच्छा, बहुत बुरी तरह डिवाइडेड। हम लोग ये तो किसी भी हमारा जगह खासा है, इकट्ठे, इस पे तो हमें मतलब और इस पे ज़्यादा। कुछ लोग मानने के लिए तैयार हैं। हमें डिनायल मोड में कुछ लोग हैं, जी नहीं अच्छा। हमने ये करना है, हमने वो करना है। हम्म। पहले आपको इसका ऑब्जेक्टिव तो बताया हुआ है, मतलब वहां करने से आपको मिल जो आप चाह रहे थे वो हो गया या नहीं हुआ। एक SIU इन्वेस्टिगेशन जब कर रहे हैं, ड्यू प्रोसेस है, आप उसको जी। चलने दें। उसके साथ जी मैं ऐड और करना चाहूँगा, मिसिसागा में और दूसरी जगहों पर नॉमिनेशंस जो हो रहे हैं लिबरल्स के, उसके बारे में जी बताइए। जी अभी एक नई पॉलिसी लेबर पार्टी की अभी अनाउंस हुई थी कि जिसमें उन्होंने कहा कि 30% दे वुड लाइक के 30 ईयर से जी 30 जी, इयर्स एंड लेस ये हम लोग पिछले कैंडिडेट प्रोग्राम वो में प्रेफर डिस्कस कर। किए हैं हमने। मैं आपको बता रहा था कि जो काफ़ी यहाँ पे इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं जो यहाँ पे लड़ना चाह रहे हैं, लेकिन उनको ये भी पता होना चाहिए कि कैंडिडेट कैंडिडेट बनने के लिए
जो क्राइटेरिया है वो ये नहीं है कि आप फेसबुक पे आके पोस्टें डाल देंगे और कमेंट्स कर देंगे और तारीफें कर देंगे तो ये आपका चांस ज्यादा अच्छा हो जाएगा. आई थिंक उसके लिए काम करना पड़ेगा और साथ में पार्टी ने क्लियरली कह दिया कि वो क्या चाहते हैं. अपनी पॉलिसी में उन्होंने बता दिया कि वो किस तरह के कैंडिडेट्स को प्रेफर करेंगे. अगर आपने 1000 मेंबर भी बनाया तो दैट डजंट क्वालिफाई यू टू बिकम अ लिबरल कैंडिडेट. तो आई थिंक ये सब चीजें साथ साथ हैं और आई थिंक सबको ये रियलाइज करना चाहिए कि यू हैव टू डू मतलब एक्चुअल वर्क टू बिकम अ कैंडिडेट. जी, मैं जुनैद, आप मेरे साथ लाइन पर हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम. जी, वालेकुम अस्सलाम. जुनैद, मुझे आपसे पता करना है, ये जो पाकिस्तान में जो हालात अभी इस वक्त हुए, क्योंकि इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर पर लड़ाई हुई और उस सिलसिले में आपका एक आर्टिकल भी आया है, डॉन में मैंने देखा था. उसके बारे में कुछ बताइए, इसलिए कि आपने वहाँ पर बिल्कुल डिफरेंट लाइन दी है. जो हम सोच रहे हैं कि चाइना ने इंडिया को दबा दिया है और चाइना और इंडिया के बीच में बड़ी टग ऑफ वॉर चल रही है, लेकिन आपने बिल्कुल दूसरी एक लाइन दी है. ये क्या चीज़ है? क्योंकि जितने भी जिसे कहते हैं यूट्यूब एनालिस्ट ले लें, ब्लॉगर ले लें या हुकूमत के लोग ले लें, वो इसी बात पे मुज़िर हैं कि जनाब चाइना ने ठुकाई कर दी है इंडिया की बहुत बुरी तरह से और न्यू दिल्ली जो है वो 20 मिनट दूर है और 25 मिनट दूर है. और इस तरह जिसे कहते हैं ना एक खुद फरेबी, उसके अंदर हम लोग मुब्तला हो जाते हैं और इसी तरह से पूरा एक टेम्पो बिल्डअप किया जा रहा है कि जनाब ये हो गया, लेकिन हकीकत इसके बहुत बरक्स है. और ये तारीख में पहली बार नहीं हो रहा है, क्योंकि इसका एक पस मंजर है, इसका एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड है. पहले तो चाइना की सूरत हाल को आप देख लीजिए. चाइना इस वक्त ग्लोबली बहुत ज्यादा अंडर प्रेशर है हांगकांग की वजह से. चाइना इस वक्त ग्लोबली बहुत ज्यादा अंडर प्रेशर है क्योंकि रिपब्लिकन पार्टी की जो प्रेसिडेंशियल स्ट्रैटेजी होगी अगले 3 महीने प्रेसिडेंट ट्रंप की, वो होगी चाइना की फेयर प्रैक्टिसेस, ट्रेड प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट. यानी चाइना इज द एनिमी नंबर 1. 5 आइज जिसको कहते हैं, जो ग्लोबल अलायंस है इंग्लिश स्पीकिंग नेशंस का, नहीं कैनेडा, बर्तानिया, चाइना, ऑस्ट्रेलिया, यूएस और अपना न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया का, ये चारों चाइना के घेर जो है वो घेरा तंग कर रहे हैं. तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है, इन्होंने ये कैलकुलेट किया कि चाइना इस वक्त किसी बड़ी जंग का मुहतमिल नहीं हो सकता. अच्छा, इंडिया की देखें वेरीना ख्वाहिश है सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर एक नॉन वोटिंग, नॉन वीटो पोजीशन लेना. ये इंडियन ड्रीम है नेहरू के जमाने से. एंड द रीजन फॉर दैट इज कि इंडिया अब समझता है कि इसका आज से नहीं बल्कि नेहरू के जमाने से ये स्टैचर उसका होना चाहिए. अब वापस चलते हैं कि क्यों इंडिया ने दोबारा किया. 1962 में जब अगर आप देखें तो जो अमेरिकन प्रेसिडेंट कैनेडी थे, प्रेसिडेंट कैनेडी का थोड़ा सा टिल्ट था इंडिया की तरफ, बट ही यूज्ड टू हेट कम्युनिज्म. नेहरू ने उस वक्त इसी बॉर्डर को दोबारा छेड़ा था कि किसी तरह से दुनिया की अटेंशन इंडिया के पास. ये लद्दाख के बॉर्डर की बात कर रहे हैं? बिल्कुल जी हाँ, लद्दाख के बॉर्डर की बात कर रहा हूं. अच्छा जी हाँ, है ना. नेहरू ने छेड़ा था और उसके बाद इंडिया के असल रवाबित शुरू हुए अमेरिका के साथ, जब अमेरिका ने पहली बार इंडिया को एज एन ऑल्टरनेटिव देखना शुरू किया. ठीक है. और आज इंडिया के जो ताल्लुकात अमेरिका के सामने, सबके सामने, ठीक है, इट्स नॉट एज गुड एज चाइना बट इट्स प्रीटी क्लोज टू चाइना. अब इंडिया की ऑडियंस जो है ना वो एक जरा दूसरा अरीना है, जिसे कहते हैं कि पैसिफिक रिम. दुनिया की जो 5 बड़ी इकोनॉमीज है जिसे कहते हैं, यानी चाइना, जापान, साउथ कोरिया, दुनिया की 2 सबसे तेजी से बढ़ने वाली इकोनॉमीज यानी कंबोडिया और वियतनाम, जिनका के ग्रोथ रेट इज ओवर 10%, जो कि किसी डेवलप कंट्री में नहीं है, ये सारी पैसिफिक रिम में आती हैं. इंडिया चाहता है और इन सबको फिक्र है कि अमेरिका, यानी हिस्टोरिकली जापान हुआ, साउथ कोरिया हुआ, ये अमेरिका के ऊपर रिलाई करते फॉर फेसिंग अप टू चाइना. वियतनाम की चाइना से लड़ाई हो चुकी है 1978-79 में, वॉर, जहां पर उनके 6 लाख लोग मारे गए थे. अब इनको चाहिए एक रिप्लेसमेंट पार्टनर. तो इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने ये कैलकुलेट करके कि भाई इसका इस झड़प का नतीजा क्या निकलेगा. तो मैंने जब ये आर्टिकल लिखा था 2 हफ्ते पहले, तो मैंने लिखा था कि देखो इसका जो है ना, इस लड़ाई का सेटलमेंट हो जाएगा, एक सोमबर रेजोल्यूशन आएगा और इंडिया दुनिया को ये बताना चाह रहा है कि देयर इज अ पावर हु कैन एक्चुअली लुक अप टू चाइना, हु कैन टॉक टू चाइना और नेगोशिएट करके वापस अपनी जगह पर आ सकती है. चाइना से हम डरते नहीं है. और वही आज आपने देखा होगा कि आज आर्टिकल आया है कि जो इंडियन इंटेलिजेंस है वो कह रही है कि भाई चाइनीज हैव एक्चुअली स्टार्टेड टू विथड्रॉ बैक टू देयर ओरिजिनल पोजीशन. इंडिया भी वापस आ गया, मामले का सेटलमेंट हो गया. लेकिन बदकिस्मती से हमारे जो एनालिस्ट हैं
उन्होंने इस कॉन्फ्लिक्ट को इतना बढ़ा दिया था कि मुझे तो डर ये लग रहा था कि कोई जोश में आके पाकिस्तान, जिस तरह से वो हांगकांग का पेपर जो है ईस्ट चाइना डेली, उन्होंने उठा के लिख दिया कि इस पाकिस्तान गोइंग टू जंप इन द कॉन्फ्लिक्ट, कोई पता भी नहीं होता यार, तो इसलिए मैंने ये बात लिखी थी आज से 2 हफ्ते पहले। अच्छा, और आज अभी तक आप इस पे कायम हैं और देखते हैं आगे हालात क्या होते हैं, क्योंकि देखिए 2 चीजें हो गई हैं इसमें ना, अब जो दुनिया है ना वो बहुत बदल गई है जी। ब्रिटेन के पास सीट थी, ब्रिटेन और फ्रांस के पास सीट थी यूएन परमानेंट सिक्योरिटी काउंसिल में, लेकिन उनके पास अब वो इकोनॉमिक पावर तक कॉलोनियल पावर नहीं रही, वो आ गई है जर्मनी के पास। जर्मनी इज द न्यू यूरोपियन यूनियन। इंडिया ने ये सारी चीजें लॉबी आउट कर लिया है, लेकिन जो इंतहाई अफसोस की बात है, मजारी साहिबा जो है, श्री मजारी साहिबा, शी सपोज्ड टू बी द की आर्किटेक्ट इन फॉरेन पॉलिसी फ्रॉम पीटीआई। अभी 3 हफ्ते पहले जब इलेक्शन हुई है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, तो वो अपना सर खुजा रही थी और कह रही थी कि इंडिया अनअपोज कैसे इलेक्ट हो गया। वो भाई उन्होंने 5 साल से लॉबिंग की हुई थी, इसलिए हो गया। ब्रिटेन से सबसे उन्होंने वोट ले लिया है कि जब परमानेंट सिक्योरिटी मेंबर का रेजोल्यूशन आएगा तो यू हैव टू पुट अस टुगेदर, एंड दे गॉट ब्रिलियंट डिप्लोमैट्स टू काइंड ऑफ लॉबी। तो ये हालात है, तो यही नहीं, मगर जो इंडिया इलेक्ट हुआ है उसके में हमारे फॉरेन ऑफिस की गलतियां शामिल नहीं हैं। शीरी मज़ारी तो एक तरफ है, असल तो शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो फॉरेन मिनिस्टर है, तो ये पॉलिसीज़ जो हैं वो आपको नज़र नहीं आता कि ऑलरेडी या तो इन्होंने आंख बंद करके रखी हुई थी, या ये है कि इनकी ख्वाहिश यही थी कि इस तरह से हो जाए और फिर इससे कुछ हो सकता है ये फ़ायदा उठाना चाहते हैं। नहीं यार देखो, इसे कहते हैं मिसमैनेजमेंट। फॉर एग्जांपल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब है ना, उन्होंने आके कहा कि जी हमारा फोटे अगर कोई है इन 2 सालों में, तो दैट्स एक्चुअली फॉरेन पॉलिसी। अच्छा चलो फॉरेन पॉलिसी है तुम्हारी यार, जबरदस्त फॉरेन पॉलिसी है। क्या फॉरेन पॉलिसी है यार? जर्मनी ने पाकिस्तान के बारे में कुछ कहा है? फ्रांस ने पाकिस्तान के बारे में कुछ कहा है? ग्रेट ब्रिटेन कुछ कहता है? अमेरिका को काम निकलवाना था, चुप हो गया। फॉरेन पॉलिसी इवॉल्व्स अराउंड ओनली 3 कंट्रीज, सऊदी अरबिया, कतर एंड यूएई। जी हाँ। उसके अलावा आके एक पॉइंट आके अगर आप नेशनल असेंबली में कोई जज्बा, अपना सिक्योरिटी काउंसिल में कोई जज्बाती तकरीर करते हैं, सिंगल पॉइंट एजेंडा करते हैं कि यार कश्मीर ने ये कर दिया वो कर दिया, और समझते हैं कि फॉरेन पॉलिसी सक्सेस है, दैट्स नॉट द वे इट इज। पूरी कॉन्टिनेंट ऑफ अफ्रीका जो है फॉरेन पॉलिसी की अगर आपको सक्सेस देखनी है किसी मुल्क की, तो दैट्स एक्चुअली इथियोपिया। ये जो उनका जो प्राइम मिनिस्टर है 42 साल का, उसने 3 इरिटेरिया के साथ, अपना सूडान के साथ और यमन के अंदर वो इंटरवीन कर रहा है। 4 मुल्कों के साथ उसने पीस ट्रीटीज किए जो कि 40-40 साल पुरानी लड़ाइयां थी, और नोबेल पीस प्राइज ली है, राइट। उस वो नाइल के ऊपर वो $5 बिलियन का इतना बड़ा डैम बना रहा है जिससे कि पूरे इथियोपिया के अंदर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी आ जाएगी। दिस इज फॉरेन पॉलिसी। हम लोग एक बिल्कुल डिफरेंट दुनिया में रहते हैं, मतलब और खुद फरीबी के शिकार जिसे कहते हैं। तो लेकिन मुझसे ज्यादा आप वैसे वहां के हालात बेहतर जानते हैं, तो इसीलिए फकीर में थोड़ा बहुत जो समझ में आ रहा था वो लिखा था इस बारे में। चलें इंशाल्लाह आपको इस पे दोबारा जहमत देंगे, क्योंकि हमने अपने एक प्रोग्राम में पहले भी डिस्कस किया था लद्दाख के बारे में, आज से 2-3 प्रोग्राम पहले, और हमारा पॉइंट ऑफ व्यू उस वक्त जो हमारे साथ जुड़े थे न्यूयॉर्क से डॉक्टर गुलाम मुश्तबा, उन्होंने भी तकरीबन वही बातें की थी जो आपने की हैं। मेरे पास कुछ सवाल भी उस प्रोग्राम के बाद जमा हुए थे। मैं चाहूँगा कि किसी अगले प्रोग्राम में मैं और आप और डॉक्टर गुलाम मुश्तबा आएँ और फिर आप और गुलाम मुश्तबा से हम उन सवालात के जवाब भी लें। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। और फैसल, आप कुछ ऐड करना चाहेंगे इसमें? जी, मैं कुछ ज़्यादा फॉलो नहीं कर रहा था इस पूरे मामले को जो चाइना का है, लेकिन मुझे इतना पता था कि वहाँ पे प्रॉब्लम चल रही है। तो आई थिंक जुनैद भाई ने बड़े अच्छी तरह एक्सप्लेन कर दिया। इसमें मेरी इतनी नॉलेज नहीं है, मैं उसको फॉलो नहीं कर रहा था। चलें, आपको भी इंशाल्लाह ज़रूर रहमत देंगे, क्योंकि इस वक्त हमें जाना है पाकिस्तान। हमारा वेट हो रहा है, हम पाकिस्तान के हालात पे कुछ जानने के लिए सिंध की सूबाई वज़ीर सैयदा शहला रज़ा के पास चलेंगे और उनसे वहाँ की हालात पर गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ ही रहिएगा, हम वापस आते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ हैं सिंध की सूबाई वज़ीर सैयदा शहला रज़ा। हम उनसे हालात जानते हैं आज के और कल के, जो हालात हुए हैं, जो रिपोर्ट्स आई हैं
JIT की। अस्सलाम वालेकुम शैला, आप कैसी हैं? हाँ बिल्कुल ठीक, आप सुनाइए। जी बिल्कुल बखैर। शैला, मैं आपसे जानना चाह रहा था, आप मंडे के रोज़ हुकूमत सिंध ने रिपोर्ट्स रिलीज़ की हैं 3, उसके बारे में। सबसे पहले तो आपसे आपके हाल पूछने हैं, क्योंकि आप कोविड से निपट रही हैं और बहुत दिन हो गए। अब बताइए पहले कि आपके क्या हालात हैं। मुझे 10 तारीख से सिम्टम्स आए थे और 12 तारीख को मैंने अपना टेस्ट कराया था, सैंपल दिया था। जी जी। और 13 को मैं पॉजिटिव हो गई थी। और आज जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तो शायद 8 तारीख है जी। और यहाँ पे और मेरे एंटीबॉडीज तो रिएक्टिव आए हैं, लेकिन टेस्ट मेरा फ्राइडे जो कराया था वो फिर पॉजिटिव है। लेकिन घबराने की इसमें कोई बात नहीं है। और क्योंकि अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, इतने दिन हो गए और आपसे बात कर रही हूँ। लेकिन पाकिस्तान में कोरोना की जो सिचुएशन है वो सीरियस है और फैल रहा है अभी भी है और काफी लोग इससे इफेक्ट हो रहे हैं। और आप देखिए कि पंजाब में PMLN की पूरी लीडरशिप कोरोना से निकली अभी अभी और नवाज शरीफ साहब के भी अभी एंटीबॉडीज का मसला है। तो इस सूरत हाल को, जी शहबाज शरीफ को, इस सारी सूरत हाल को देखते हुए अगर हम संजीदा नहीं होंगे और जब जब एक एक आदमी पे पड़े कि हम उसके लिए बस कह देंगे कि अल्लाह उसे सेहतियाब करे, तो इससे काम नहीं चलेगा। हमें थोड़ा संजीदा होना पड़ेगा। अब बकरीद है और मवेशी मंडियां लगनी शुरू हो गई है और यकीनन के हमारे यहाँ हम देखते हैं कि ईद पे भी लोग बच्चों को साथ लेके जा रहे थे और बकरीद पे तो जब तक बच्चा साथ ना जाए, आके जानवर को टहलाए नहीं, उस वक्त तक तो काम नहीं चलता। अब देखिए, मैं एक मिनिस्टर हूँ, मुझे सहूलियात है, मेरे घर में मुझे एक कमरा मिल गया, उसमें मुझे लोगों ने खाना दे दिया अंदर। लेकिन अगर छोटे से 2 घर की फैमिली जिसमें 6 लोग हो तो जरूरी नहीं है कि उसमें अटैच बात भी हो। और ये एक बहुत संजीदा मामला है, लेकिन इसको बिल्कुल संजीदा नहीं लिया गया। पहले दिन से इस पे कंफ्यूजन फैलाई गई और लॉकडाउन को पता नहीं किस किस तरह से डिफाइन किया गया। और लेकिन अब अभी भी हमें कोई रहमान साहब हैं जो कि टास्क फोर्स है वजीर आजम की साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे। अच्छा। उन्होंने कहा था कि जुलाई में 9 लाख केसेस हो सकते हैं और अगस्त कहा था कि यहाँ पे पीक होगी। तो तासुर दिया जा रहा है कि कर्व फ्लैट होना शुरू हो गया, लेकिन ऐसी बात नहीं है और काफी मसाइल तो है। अच्छा, चलें, अल्लाह ताला खैरियत रखे। क्योंकि हमारे यहाँ जब मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूँ तो कल पूरे ओंटारियो में टोटल 189 न्यू केसेस थे। और आपकी इत्तला के लिए शायद आपको अच्छा भी लगे कि यहाँ पर पिछले 3 दिन से कोई केस वेंटिलेटर पे नहीं है। हॉस्पिटल्स वेंटिलेटर फ्री हो गए हैं और उसकी वजह वही है कि यहाँ पर गवर्नमेंट ने डे 1 से इसको बहुत सीरियस लिया और उन्होंने ये जो इनका था फ़लसफ़ा कि स्मार्ट लॉकडाउन, और इस पे कुछ नहीं, मतलब उन्होंने अपने तौर पे टेस्ट भी करते रहे हैं और साथ ही साथ जाहिर है यहाँ पर फैसिलिटीज़ भी हैं। हम पाकिस्तान से कंपेयर तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट के डिसीजन जो हैं इसमें बहुत काउंट करते हैं। नहीं, लेकिन आज अगर कह दिया जाए कि 4 दिन के लिए आप लोग एक तरफ हो जाएं, तो हर किस्म का जो है वो एक स्टेटमेंट देने से पहले लोग घबराते नहीं हैं और कोई भी बात मुंह फाड़ के कह देते हैं। और अब इतनी देखिए, आयतुल्लाह दुरानी भी इंतकाल कर गए और सिंध से जो है वो मुर्तजा और काफी इधर से पंजाब में भी शाहीन रजा साहिबा PTI की MP और काफी लोग, तो पता नहीं क्या चाहते हैं ये लोग। और अफसोस इस बात का है
کہ ایک ایسے وقت میں کہ جب کووڈ ہماری بات چیت کا مین جو ہے وہ سبجیکٹ ہونا چاہیے، اس کے بعد ہمیں اپنے مہنگائی کی طرف دیکھنا چاہیے، پھر اداروں کی تباہی کی طرف دیکھنا چاہیے. معیشت تو پہلے ہی نیگیٹو پہ ہو گئی، ہم جو ہے وہ اسمبلی کے فلور پہ فضول باتیں کر رہے ہوتے ہیں. جی میں اسی طرف آنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں شیلا آپ کو مبارکباد بھی دوں اس بات پر کہ، اور یہ میں سید حسن مرتضیٰ جو پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر ہیں پنجاب اسمبلی کے، انہیں دے چکا ہوں کہ انہوں نے قرارداد سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ کا جو قرارداد پیش کی تھی، آپ کی سندھ اسمبلی نے بھی میں نے سنا ہے اسی طرح کی قرارداد پیش کی اور منظور کروائی ہے. جی بالکل، میں کیونکہ پورے بجٹ سیشن میں نہیں گئی. اچھا. اس وقت میں 15 ڈیز بھی نہیں ہوئے تھے، تو مجھے معلوم ہوا، اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ پورے پاکستان میں جو ہے جہاں جہاں سیشن تھا اس میں سندھ اور پنجاب کی اسمبلی کی بڑی ہے تو سبھی کی، لیکن ان دو نے بہت زیادہ اس اہمیت کو سمجھا اور یہ قرارداد پیش ہوئی. مجھے افسوس ہوا کہ میں وہاں نہیں تھی، لیکن بڑی بات ہے کہ ایسے وقت میں کہ کچھ ایلیمنٹس جو ہیں ان شخصیات کو متنازع بنا رہے ہیں، اسمبلیز جو ہیں وہ اپنا کردار ادا کر رہی ہیں. حالانکہ یہ متنازع تو ہونا نہیں چاہیے، لیکن بہرحال ہر ایک کی اپنی سوچ ہے، کیا جا سکتا ہے، کیونکہ انہدام کو امام حسن علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام اور سیدہ کائنات کے مزارات کو جو آلموسٹ 100 ایئرز ہو چکے ہیں، 24 اور 25 1924 اور 25 میں یہ ہوا تھا، تو آلموسٹ 100 ایئرز تو ہونے کو ہیں. تو ظاہر ہے اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے کم از کم قرارداد تو پیش کر ہی سکتے ہیں. ہاں، اپنا احتجاج تو ریکارڈ کرا سکتے ہیں. بالکل. اب آتا ہوں شیلا، میں یہ جو رپورٹ آئی ہیں 3 یکے بعد دیگرے، بلکہ ایک ہی دن جو ریلیز ہو گئی ہیں، علی زیدی کو میں نے سنا قومی اسمبلی کے فلور پر، حالانکہ وہ بجٹ کا اجلاس تھا، وہاں یہ چیزیں تو نہیں ہونی چاہیے تھیں، بجٹ پہ ہی گفتگو ہونی چاہیے تھی، لیکن علی زیدی کو میں نے سنا، اور اس نے باقی 2 رپورٹ جو ہیں سانحہ بلدیہ ٹاؤن اور نثار مورائی رپورٹ کو چھوڑ کر اس کا زیادہ فوکس وفاقی وزیر علی زیدی کا تھا عزیر بلوچ کی جی آئی ٹی رپورٹ پر. آپ کی نظروں سے بھی گزرا ہوگا ضرور اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا، تو اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ کیا سلسلہ ہے، کیونکہ علی زیدی آج بھی میں نے پریس کانفرنس دیکھی، وہ یہ کہہ رہے ہیں، دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کے پاس جو رپورٹ ہے اس میں پیپلز پارٹی کی ہائی اپس کا نام ہے، جبکہ میں مرتضیٰ کو سن رہا تھا، مرتضیٰ وہاب کو، اور آپ کو بھی میں نے چینلز پہ سنا ہے، تو آپ تو اس کو نگیٹ کر رہی ہیں، کیا کہیں گی آپ؟ جی بالکل، کیونکہ یہ جے آئی ٹی کی رپورٹ جو ہے اس میں 4 فیڈرل ایجنسیز ہیں اور 2 جو ہیں وہ پروونشل، اور کوئی بھی رپورٹ اس وقت تک باہر نہیں آتی جب تک کہ 6 ایجنسیز جو ہیں یہ الگ الگ اپنا پروسیس کریں، اس کے بعد ایک دوسرے سے بیٹھ کے دیکھیں کہ ہر شخص جو اس انٹیروگیشن سے گزرا ہے اس کے جو اسٹیٹمنٹ میں کیا ڈفرنس ہے، اس کے بعد پھر کوئی بھی ایجنسی اپنے آپ بلا سکتی ہے. پھر جب سب 6 ایجنسیز جو ہیں وہ اپنے مرحلے سارے مکمل کر لیتی ہیں تو پھر ایک ہوتی ہے، تو ایک رپورٹ بنتی ہے. اس کو کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا ہے. ہر ایجنسی اپنے طور پہ جب انٹیروگیٹ کرتی ہے تو اس کے بعد یقیناً کہ مختلف پہلو نکلتے ہیں، کسی کو کوئی مختلف چیز ہاتھ لگ جاتی ہے، پھر اس کو بھی دیکھا جاتا ہے. تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. آج سے کبھی بھی پہلے لیاری جو ہے وہ اتنا پیسفل نہیں تھا، اور میں یہی بتاتی ہوں کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ لیاری جہاں پہ ہمیشہ گینگسٹر رہے ہیں،
آج وہاں پہ میڈیکل کالج سے 500 ڈاکٹرز نکل چکے ہیں. کراچی کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پاکستان بننے کے بعد ایک جنرل یونیورسٹی کراچی یونیورسٹی تھی، لیکن لیاری میں بھی یونیورسٹی 6 سال ہو گئے ہیں. اور آج ہمیں لیاری کی پہچان لیاری باکسنگ گرلز، لیاری سائیکل گرلز اور لیاری کی خواتین کا ایک ڈھابا بھی بنا ہوا ہے جو آباد رہتا ہے جسٹ لائک اے کلب. اور وہاں پہ لیاری کی خواتین شام کو اپنا جو ہے لوڈو اور مختلف کھیل جو ہے وہ کھیلتی ہیں، اور کیرم بھی چلتا ہے. مطلب ایک وہاں پہ ایک تبدیلی آئی ہے. اور صرف لیاری میں نہیں، آج کراچی میں ہر شہری آزاد ہے، اپنا فطرہ کسی کو دینا چاہے تو دے سکتا ہے. آج لوگوں سے بھتے نہیں مانگے جاتے. آج تاجر جو ہے وہ یہ شکایت نہیں کرتے نظر آتے کہ پیپلز پارٹی کے لوگ ان سے بھتہ لینے آئے ہیں. اور یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے. آج کراچی میں کوئی نو گو ایریا نہیں ہے، ورنہ یہی لیاری میں چودھری اسلم شہید نے بڑی یہاں پہ کوشش کی. اس سے پہلے اس میں انسپیکٹر فواد بھی شہید ہوئے. لیکن آج ہم خود بھی آرام سے لیاری چلے جاتے ہیں اور ہمیں ڈر نہیں ہوتا کہ ہم اپنے کسی جاننے والے سے مل نہیں سکتے. اور شام ہوتے ہی لیاری میں جو ہے فائرنگ شروع ہو گئی. یہ ساری ہماری محنت ہے. اور چاہے رحمان ہو، اس سے بھی ہم نے مقابلہ کیا. بابا لاڈلا کو بھی ہمارے ہی دور میں جو ہے وہ اس کے مسائل کا حل نکالا گیا. اور اسی طرح عزیر بلوچ کو بھی ہمارے دور میں پکڑا گیا. ہماری اپنی پارٹی میں اس میں ڈویژن ہوئی اس کے معاملے میں لیاری کے، لیکن ذوالفقار مرزا کو اکیلے جانا پڑا. کسی نے ان کا ساتھ نہیں دیا، کوئی ایم پی ان کے ساتھ نہیں گیا. اور پھر وہ ہماری پارٹی سے بھی گئے، پھر کہیں کے بھی نہیں گئے. پھر اس کے بعد انہوں نے وہ بات کی جو بہت ہی نامناسب ہے کہ آپ اپنی لڑائی میں خواتین کی کردار کشی کریں، جس سے ان کی رہی صحیح اور بھی بات ختم ہوئی. لیکن الحمدللہ ان کے بعد جے آئی ٹی بنی. اس جے آئی ٹی میں وہ کہاں کہاں ان کا نام لیا جا رہا ہے، ان سے پوچھا جائے. میں ان کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، پھر وہ کردار کشی شروع کر دیتے ہیں. وہ ہر ایک کی سے مجھے جواب دینا پڑتا ہے اور جواب میں دے دیتی ہوں، لیکن یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ ہم ان باتوں میں پڑ گئے. تو یہ جو ہے سوال یہی ہو رہا ہے کہ یہ جب سائن کیے جاتے ہیں، جس آفیسرز کے سائن ہوتے ہیں، جس ایجنسی کے آفیسرز کے سائن ہوتے ہیں، ان کی اسٹیمپ لگتا ہے. علی زیدی کے پاس یہ پیپرز کہاں سے آئے، وہ ہمیں اپنی سورس بتائیں. اور اس کے بعد اگر وہ جو بھی کام کارروائی کرنا چاہتے ہیں کریں، لیکن انسان کو سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے. ایک گورنمنٹ ہے، اس نے ایک ایسی کہنا چاہیے کہ مافیا جو اپنے آپ کو پولیٹیکل پارٹی کہتی رہی، اس کے خلاف جس طرح سے آپریشن ہوا، تو آج وہ خود کہتے ہیں کہ ہم اپنے قائد کے ساتھ نہیں ہیں، ہمارا ان سے راستہ نہیں ہے. ہم نے اس بلدیہ ٹاؤن کے سانے کے ملزم حماد صدیقی کو بھی ہم پکڑ کے لائے. 3 دفعہ اس پر جو ہے تحقیقاتی کمیشن بیٹھا، کیونکہ اس کو ایک سانحہ ڈکلیئر کر دیا گیا تھا. اور سب جانتے ہیں کہ علاقے میں ان کا کتنا اثر تھا، کتنا لمبے عرصے ان کے گورنر کو جو ہے گورنر رکھا گیا، کتنی ان کی پولیس اسٹیشنز میں ہولڈ تھا، بالکل اسی طرح جیسے لیاری میں عزیر کا تھا. تو یہ سب بریک کرنے میں وقت لگتا ہے. کبھی اسٹریٹجی چینج کرنی پڑتی ہے، کبھی ان کے ساتھ انٹر ہونے کے لیے ان سے کوئی یقیناً بہت سارے تانے دیے جا رہے ہیں. پولیس نے کچھ سوچا ہوگا، لیکن آج جتنے بھی بیانات ہیں عزیر کے ہمارے لیے نہیں ہیں، ہمارے خلاف ہے. آج ہمارے دور میں اس کا 169 کا اس نے بڑی بے باکی سے جرات سے بڑا خوف و خطر اس نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے. ہم نے تو نہیں روکا. وہ پوری جتنی طرح سے حفاظت میں آتا ہے، اس کو سندھ حکومت سے کوئی خطرہ نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ علی زیدی ہو یا کوئی ہو، ان کو صرف یہ بتانا چاہیے کہ انہوں نے عوام کو کیا دیا، اور وہ حکومت نے اب تک
کیا دیا ہے عوام کو، ان سے یہ سوال کرنا چاہیے. یہ لوگوں کی JIT، لوگوں کو جیل میں رکھنا، اپنے مخالفین کو، میڈیا کو کنٹرول اس حد تک کرنا کہ جب دل چاہے جو آپ چینل بند کر دیں، ان کے مالکان کو 34 سال پرانے کیسز میں نکال لیں. اس سے آپ لوگوں کی زبان نہیں بند کر سکتے. آپ کو بتانا ہوگا، آپ نے PIA کے 30 پائلٹ جو ہیں یا 28 ان کو بنیاد بنا کے آپ نے کہا 30%. نتیجہ یہ ہوا کہ لینڈنگ رائٹس ہی نہیں ہے. آج PIA جو ہے اس کا بھٹا بیٹھ گیا ہے. پھر آپ نے اسٹیل مل کو اسی طرح کیا، اس سے 3,500 لوگ نکال دیے. پھر اس کے زونل آفس کو کسی کی منظوری کرائے بغیر کرائے پہ دے دیا. اسی طرح اب ہم PTDC کو دیکھ رہے ہیں، ان کے نزدیک کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ 300 لوگ نکال دیے. 300 لوگ کو اگر آپ 7 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ آپ کے اتنے سارے لوگوں کے کھانوں کا مسئلہ ہو جاتا ہے. گھر کا ایک آدمی 6 سے 7 لوگوں کا ذمہ دار ہوتا ہے، کفیل ہوتا ہے. تو یہ سب باتیں یہ بالکل نہیں سوچتے. اس سے پہلے جو ہے ہم دیکھ چکے ہیں کہ اتنے اسکینڈلز آئے، دواؤں کی قیمت جو ہے کہیں 400% اور بہت سی کی 200% بڑھ گئی. پیٹرول جو ہے وہ نایاب ہو گیا جبکہ پوری دنیا میں تھا، اور جب اس کو سستا کیا تو اس کی لیوی جو ہے وہ 23 روپے کر دی، 18 سے ایک دم جو ہے اتنے بڑھا دیے. عوام کو ملا ہی نہیں اس کا فائدہ تو کیا ہوتا. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا مہنگا پیٹرول ہے کہ خطے میں اگر ہم دیکھیں تو بنگلہ دیش، ان کی بھی پر کیپٹا جو ہے ہم سے $800 زیادہ ہے. اور الٹی سیدھی دلیلیں دی جاتی ہیں کہ خطے میں سستا ہے. یہ دیکھیے بغیر کے پر کیپٹا انکم جو ہے وہ ہم سے کتنی زیادہ ہے ہر ایک کی. تو اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے کہ بجائے اس کے کہ خود ڈیلیور کریں، اپنی غلطیوں کو ٹھیک کریں، یہ روزانہ ایک نئی چیز سامنے لاتے ہیں، اس کا یہ بڑی سی آواز کر کے شور مچاتے، میڈیا پہ جگہ لے لیتے ہیں. لیکن ان کی کارکردگی تو دیکھنی پڑے گی کہ ایک سال میں آٹا جو ہے وہ 207 روپے مہنگا ہے. باقی اشیاء پہ بھی اتنا ہی فرق آیا ہے. چینی ہے اور یہ سب ملنا ہی نہیں ہے. روٹی جو ہے وہ اتنی مہنگی کر کے ہلکی کر دی گئی ہے. تو اس ساری صورتحال کو کون دیکھے گا؟ کووڈ کی وجہ سے لوگوں کی نوکریوں پہ اثر پڑا ہے. آگے کوئی مستقبل نظر نہیں آ رہا کہ کوئی ذرائع پیدا ہوں گے. 1971 میں جنگ ہوئی تھی لیکن ہماری معیشت نیگیٹو نہیں ہوئی تھی. تو یہ وہ سوالات ہیں جن سے بچنے کے لیے روز ایک نیا ڈرامہ کیا جاتا ہے، روز ایک نئی آواز بلند کی جاتی ہے اور اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں. تو اب یہ سوچے بغیر کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ٹرائل کورٹ نہیں ہے لیکن اس کو انگیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ماضی میں جیسے سوموٹو ہوا کرتے تھے اس طرح کیا جائے ایک نئی چیز کے لیے. یہ بھول گئے ہیں کہ جب قادر پٹیل جو ہے وہ پاکستان آئے تو جو 4 ایجنسیز ہیں پہلے فیڈرل کی ان کی انٹیروگیشن سے گزرے، پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ صوبائی سے بھی گزرے ہوں گے، پھر انہوں نے الیکشن لڑا. اور اس سے پہلے 2013 کے الیکشن میں جب پیپلز پارٹی جو ہے قادر پٹیل کی سیٹ ہاری، اسی طرح گولیمار وغیرہ میں ہمیں کچھ کم ووٹ پڑے تو پرانے گولیمار سے. تو عزیر بلوچ نے ٹی وی پہ انٹرویو دیا کہ ہم نے نہیں ڈلنے دیا، ہم نے ہرایا. وہ کوئی کسی کو نظر نہیں آتا. وہ نظر آتا ہے تو بلکہ شیلا یاد ہے ملیر کے ایک جہاں پیپلز پارٹی ہاری تھی، MQM شاید جیتی تھی، وہاں اس کا بھی دعویٰ یہی تھا کہ میں نے پیپلز پارٹی کے خلاف ووٹ پڑوائے. جی ہاں بالکل. اس دور کی تصویر، اس دور کی ویڈیو شیئر کی جاتی ہے جب پورا لیاری یرغمال تھا کہ انہوں نے ہمارے بھی جو کینڈیڈیٹس تھے ان سے حلف لیا، اور جب بعد میں اس بات کو جاوید ناگوری صاحب نے ایکسپٹ کیا اور انہوں نے بتایا تو ان کے بھائی کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا. پھر اس بات کی ویڈیو دکھائی جاتی ہے کہ جاوید ناگوری اور ثانیہ نے، ہم لوگ جب فارغ ہوئے اوتھ اٹھا کر اور مزار قائد کی طرف، ہم لوگ نے کہا کہ CM تو چلے گئے ہیں لیکن خواتین نے ارادہ کیا کہ ہم کل جائیں گے. رات ہو گئی تھی
تو ان دونوں سے کہا گیا کہ نہیں ہم نے تو انتظام کر لیا, انہیں بلائیں. تو جب ہم وہاں پہنچے تو تھوڑی دیر میں یہ شخص اپنی بیوی کے ساتھ, جس نے پتہ نہیں بیوی تھی یا کون تھی, برقعے میں آیا اور قرآن شریف پیش کیا. تو قرآن شریف دیکھ کے تو اٹھیں گے نا, اس بتایا جاتا ہے کہ جی. پھر وہ وزیر اعلیٰ آئے تو بھائی وہ تو وہاں کا گینگسٹر تھا, اس کے سارے قبضے میں سارے لوگ تھے, تو وہ اس نے سی ایم کو بھی استقبال کر لیا. انہوں نے تھوڑی پہچانا, وہ تو بزرگ ہیں, وہ پہچان لیں گے اسے. میں نے نہیں جانا تھا, مجھے کسی نے کہا یہ ابا ہے, میں نے کہا بھائی ابا کون ہے, تو چھوٹا سا لڑکا ہے, پتہ چلا یہ عزیر ہے. اس کی ویڈیو شیئر کرتے ہیں. اسمبلی میں بھی مجھے کہا تھا کہ آپ کے عزیر کے ساتھ وہ جو تھی, میں نے کہا بھائی لا دوں, میں فریم کر کے ادھر لگا دوں. یہ تو ہوتا ہے. میں ایز گورنر جو تھی ڈالمیا میں گئی تھی, ہماری ایک خاتون ورکر تھی شریفہ بلوچ, بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کی جب خبر آئی تو وہ سڑک پر تھیں اور وہ گر پڑی, اور پھر وہ کبھی نہیں اٹھی. وہ اتنی بیمار تھی. جب میں گورنر کے طور پر ڈالمیا میں گئی تو ڈالمیا میں یہ پہلا واقعہ تھا کہ گورنر پتلی پتلی گلیوں میں چل کے کسی ورکر کے ہاں جائے, تو وہاں پہ بہت سارے لوگ کھڑے ہو گئے میرے پیچھے اطراف میں, اس خاتون کے کمرے تک میں آ گئے. تو مجھ سے بعد میں پوچھا گیا کہ آپ کے پیچھے فلاں شخص کیوں کھڑا ہے. میں نے کہا پتہ نہیں, مجھے کیا پتا. کچھ دنوں بعد ہماری وہ خاتون کا انتقال ہو گیا, اور پھر وہ بھی انہی کے لوگ تھے جو میرے آگے پیچھے اس خاتون کے گھر میں کھڑے ہو گئے تھے. پھر ایک بڑا آپریشن میں وہ لوگ کالو کرنٹ اور پتہ نہیں کیا کیا نام تھے, وہ مارے گئے. تو کیا میرے پیچھے اگر کوئی آ کے کھڑا ہو گیا ہے کسی محفل میں اور میری تصویر بن گئی ہے یا اس نے مجھ سے بات کر لی ہے, تو کیا میں ہسٹری شیٹرز کی تصویروں سے جانتی ہوں کہ وہ کون کون ہے؟ تھانے میں اگر بستہ بے کے لوگ ہیں تو مجھے کیا پتا. تو یہ ساری صورتحال ہے. شاید کچھ ڈائیورژن کی بھی کوشش ہو سکتی ہے, آئی واش کی بھی کوشش ہو سکتی ہے کہ لوگوں کو, اس کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں ہے. اس سے بڑا واقعہ بلدیہ ٹاؤن کا ہے, جو بلدیہ کی فیکٹری ہے اس پہ بات کرنے کے بجائے آپ ادھر بات کر رہے ہیں. یہ تو پکڑا گیا نا, ہمان بھی پکڑا گیا. اب ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ لوگ جو پکڑے گئے ہیں تو ہم نے ان کو دولہا بنانے کے لیے تو نہیں پکڑا ہے نا کہ ہمیں ان کا ولیمہ کھانا ہے. اسی لیے ان کو پکڑا ہے, اسی لیے کسی کو دبئی سے کسی کو کہیں سے لے کر آئے ہیں کہ ہم لوگوں کو دکھائیں کہ یہ جو ہم نے پورامن کراچی, پورامن اولڈ سٹی ایریا کیا ہے, یہ ہماری ہمت تھی. یہ ساری باتیں لوگوں کو پتہ ہیں. اب آپ یہ کہیں کہ جی عزیر بلوچ نے 158 اردو بولنے والے مارے, نہیں, جو ان کا مخالف تھا اس کو مارا. ہاں, اردو بولنے والوں نے جو ہے وہ اردو بولنے والے بھی نہ چھوڑے, اور نعرہ لگایا کہ سندھی مہاجر بھائی بھائی, دھوتی نسوار کہاں سے آئی. پیپلز پارٹی نے ایسا نعرہ کبھی نہیں لگایا. اور پھر اس سے جب آگے بڑھے تو آدھا تمہارا آدھا ہمارے پہ آ گئے. نتیجہ یہ ہوا کہ اپنی پارٹی ہو گئی پارا پارا. تو یہ سب چلتا رہتا ہے. پی ٹی آئی اپنی انٹرنل ڈویژن سے پریشان ہے. پرائم منسٹر صاحب منسٹری آف کامرس کے بھی منسٹر ہیں, پرائم منسٹر صاحب وزیر داخلہ بھی ہیں وفاقی, لیکن فواد چودھری اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ اس کو پکڑ لو, اس کو پکڑ لو. تو ان کے اپنے مسائل حد سے زیادہ ہیں. عظمیٰ کاردار صاحبہ کی گفتگو سامنے آ چکی ہے کہ کیا مسائل چل رہے ہیں. تو یہ انٹرنل باتوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایک بڑا سا جو ہے وہ نعرہ لگائیں کہ شاید کچھ لوگ آپ کے پاس آ جائیں, لیکن عوام تو ان سے بہت مایوس ہے, بہت زیادہ. اور ہو سکتا ہے کہ سمندر پار لوگ خوش ہوں, لیکن نہیں, یہاں پر بھی بہت مایوسی ہے. یہاں پر تو پہلے جتنی آوازیں اٹھتی تھیں اب تو مجھے اس کا 10% بھی نہیں نظر آ رہا ہے. شیلا, میں ایک اور طرف آتا ہوں آپ کی طرف کہ آپ کو میں سن رہا تھا کہ آپ نے کہا کہ کرونا فون سے نہیں پھیلتا ہے. کیا یہ بات سچ ہے؟ بالکل سچ. اچھا, تو اگر فون سے نہیں پھیلتا ہے تو پھر یہ اپوزیشن منتشر کیوں ہے؟ اور محترم شہباز شریف صاحب بلاول بھٹو زرداری سے وہ فون پہ بات نہیں کر سکتے ہیں جیسے کہ پی ٹی آئی والے بتا رہے ہیں اور جیسے حالات نظر آ رہے ہیں, ایسا کیوں ہے؟ اب
PTI वालों को तो ये बातें अच्छी नहीं लगती करनी, क्योंकि अब अगर मैं सलीम साफी साहब का कॉलम पढ़ूं तो वो बाकायदा फिगर देते हैं कि जैन बुक्टी को कितने करोड़ रुपए देकर जो है वो शामिल किया गया और दोनों भाइयों को क्या क्या फैसिलिटेट किया गया। इसी तरह हमें पिछले बजट की भी खबरें मिलती हैं कि जो मैंगल साहब हैं वो किस तरह राजी हुए थे। तो उनके मुंह से तो नहीं अच्छा लगता कि वो ऑपोजिशन पे तनकीद करें। जब अच्छा लगता है जब ऑपोजिशन एक बड़ी पार्टी पर जो है मुश्तमिल होती, लेकिन अभी ऑपोजिशन में मुख्तलिफ फिक्र की पार्टीज है और हमारी ये कोशिश है कि हुकूमत की गलतियों पर हमारे चेयरमैन की ना सिर्फ ऑपोजिशन पार्टीज बल्कि हुकूमती इत्तेहादी पार्टीज को भी आगाह करें, एक राय आमा बनाएं। उन्होंने जैन बुक्टी से भी मुलाकात की, अख्तर मैंगल से भी कहा कि बलूचिस्तान के वो 30 अरब रोक लिए गए हैं उसके, और फिर सारी बातें की गई। लेकिन हमने 2 साल से ये देखा कि हमारे चेयरमैन जब बात करते हैं बलूचिस्तान की तो अख्तर मैंगल साहब जो है वो कह देते हैं कि अब मैं नहीं बैठ रहा, हाँ लेकिन सपोर्ट करूंगा, अब मैं नहीं कर रहा, और फिर है ना मान जाते हैं। अब मैं क्या बोलूं, अच्छा नहीं लगता कि वो नखरेबाज बीवी की तरह, लेकिन बहरहाल उनको ये उनका एक तरीका है, वरना वो छोड़ने वाले नहीं है। इसी तरह हमें काफ लीग इस दफा काफी अलग सी नजर आ रही है, लेकिन वो भी ये कहते हैं कि जी हमने तो हुकूमत चलवानी है, तो फिर किसी ना किसी के हम ये कह सकते हैं कि बैकडोर से जो है वो मुख्तलिफ मसाइल हल किए जा रहे हैं। जहांगीर तरीन भाग चुके हैं, तो वो ये लोग अच्छे नहीं लगते। अब बाकी रही बात शहबाज शरीफ की, तो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है और चेयरमैन बिलावल की ये कोशिश है कि उनको सामने आना चाहिए, क्योंकि APC अगर कल हमारी पार्टी की वर्चुअल मीटिंग हुई और पूरे पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान KP से लेके आजाद कश्मीर तक के हमारे लोग थे और हम सब ने वो 2.5 घंटे हमारी मीटिंग चलती रही है। और टेक्नोलॉजी जो है वो इतनी आगे बढ़ गई है कि इस वक्त मैं आपसे बात करने के लिए रात के 1 बजे के बाद भी जाती हुई हूँ और हम हर तरह से बात कर सकते हैं। वीडियो लिंक पे भी आ सकते थे, लेकिन मुझे काफी बीच में नींद आ गई थी, तो मैंने कहा क्या ना। तो शहबाज शरीफ साहब को संजीदा होना चाहिए। अगर आप आए हैं पाकिस्तान के मसाइल के लिए, तो कोरोना तो अंदर रहकर भी हुआ, हमें वो इस तरह से नजर नहीं आए, हमें वो मरियम पार्ट 2 नजर आए। इस तरह मरियम खामोश है, मरियम कोई पॉलिटिकल बात नहीं करती, बस अपने अब्बा की बात होती है तो कर लो जुल्म, ऐसा करोगे तो यूं होगा यूं होगा, मतलब आम खातून वाली बात लगती है। जैसे राना सनाउल्लाह साहब की वाइफ है, वो सियासी खातून नहीं है, वो बाहर आई, उन्होंने शोर किया, जैसे उनसे किसी ने बात की हमने कहा खबरदार, वो सियासी खातून नहीं है। हमें नहीं अच्छा लगता कि फयाजुल हसन चौहान या कोई उस पे बात करे, तो अपने शौहर के लिए निकली, लेकिन मरियम के लिए बात दूसरी है। मरियम अपने आप को अगर पॉलिटिशियन कहती हैं तो अपने इंस्टाग्राम तक को कहती हैं कि ये मेरे फैमिली का वो है। अब मैं तो सियासतदान हूँ, मेरी तो कोई फैमिली का मैटर ही नहीं रहा, मैं तो हर चीज यही है, हालांकि वो मुझसे बड़ी पार्टी, वो एक बड़े पोस्ट पे है। अब शहबाज शरीफ साहब ने भी यही किया। अब कोरोना उनका ठीक हो गया, मुझसे उम्र में ज्यादा है, मेरा अभी तक पॉजिटिव है, लेकिन आप देखें कि पहले तो वो कंप्यूटर पे मास्क लगा के नजर भी आ जाते थे, अब उससे भी दीद से महरूम हो गए। तो मैं समझती हूँ कि उन्हें अपना किरदार अदा करना चाहिए। ख्वाजा आसिफ या एहसन इकबाल से कोई बयान दिलवा देना या मरियम औरंगजेब से काफी नहीं है, तो उनको अपना किरदार अदा करना चाहिए। और मेरे ख्याल में आपकी जो बात है, बजट में भी वो बात नहीं थी PMLN की, और उनके लोग कम थे, और राना तनवीर भी शुरू में नजर आए, बट इन द एंड वो भी नहीं थे। तो फिर मैं ये समझती हूँ कि मरियम के खामोश रहने में, नवाज शरीफ के बाहर जाने में, शहबाज शरीफ के वापस आके खामोश रहने में कहीं ना कहीं कोई इसरार छुपा, या फिर आपकी बात उन तक पहुंचाई जाए कि भैया कोरोना फोन से नहीं फैलता है और ना टीवी के स्क्रीन से जो है वो मास्क पहनने से कुछ मेरे ख्याल में फर्क नहीं पड़ता,
تو ہو سکتا ہے مطلب وہ جب ان تک یہ بات پہنچے تو پھر وہ راضی ہو. لیپ ٹاپ سے کوئی ایسی ریز نہیں نکلتی جو ہمیں کورونا میں ہوتا تھا. اچھا شیلا، میں آپ کو بہت آپ کو تکلیف دی ہم نے، لیکن ایک اور سوال ہے کہ پیپلز پارٹی کا ایک طرح امتیاز رہا ہے کہ پیپلز پارٹی میں کبھی بھی اقلیتی، مسلم، غیر مسلم، اس طرح کی کوئی بھی ڈفرینشیٹ نہیں ہوا ہے، نہ کیا ہے پارٹی کی قیادت نے. اب جو اس وقت اقلیتی برادری کے ساتھ جو کچھ ارتھ ہو رہا ہے، جو نظر آتا ہے، آپ اس پہ کیا کہیں گی پیپلز پارٹی کی پالیسی کے حوالے سے؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی واحد پارٹی ہے جس نے اقلیتوں کی ریزرو سیٹ کے علاوہ جرنل سیٹ پہ بھی لوگوں کو ٹکٹ دیا، جی جی، اور منسٹر بھی بنایا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو ہماری کرشنا کماری ہے، جی ہاں، جس کو ہم نے سینیٹر بنایا ہے، جی ہاں، یہ دلت یعنی ہندوز میں تو بہت زیادہ جو ہے وہ ذات پات ہوتی ہے، جی تو ہاں، وہ دلت لڑکی ہے، لیکن ہم نے اس کو سب سے ایوان بالا میں پہنچایا تاکہ وہ آواز اپنی جو ہے یہ نہ سمجھے کہ ان کی کہیں آواز نہیں ہے. اور 30% سے زیادہ، مطلب ہم 30 لاکھ سے زیادہ گھر میں ہندو ہیں، جو وہاں پہ مسلم جو ہیں وہ اقلیت ہیں، لیکن وہاں پہ خواتین کے سب سے زیادہ آئی ڈی بنے ہوئے ہیں. وہاں پہ 71% جو ہیں، جو ہمارا تھرکول کا پروجیکٹ ہے اس میں وہاں کے لوکل لوگ ہیں. اور اسی طرح جو ہے جو ایک 5% کوٹا بنتا ہے جاب میں اقلیت کا، اس سے زیادہ جو ہے وہ تھر میں سمجھتی ہوں وہ مسلم کا بن رہا ہے. تو یہ ہمارا ایک طریقہ کار ہے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس پہ رہنا چاہیے، کیونکہ ہمیں دنیا میں آگے بڑھنا ہے. تو جب تک ہم بین المذاہب ہم آہنگی کی طرف نہیں آئیں گے، ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. پاکستان بہت پیچھے رہ گیا ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ یہاں پر لوگ جو ہیں وہ کسی بات میں کلیئر بھی نہیں ہے، اور ان کی لیڈرشپ کلیئر رکھنا بھی نہیں چاہتی. اسمبلی میں ایک ہی دن میں اچانک سے اسامہ بن لادن شہید قرار پاتا ہے، اور اس کے بعد اسمبلی کے فلور پر اگر یہ بات ہوئی تھی تو اس کو اسمبلی کے فلور پر ہی بتانا چاہیے تھا کہ یہ سلپ آف ٹنگ ہے، لیکن سلپ آف ٹنگ نہیں تھا. اس کے بعد کے جو جملے ہیں وہ اس کے ساتھ کے تھے، لیکن اور نہ اس کی تردید کی گئی. سلپ آف ٹنگ کی تو تردید بھی ہوتی. جی. تو یہی ایک مسئلہ ہے ہمارا کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ پھر کنفیوز ہو جاتے ہیں، کیونکہ لوگ اپنی لیڈرشپ کو فالو کرتے ہیں اور اسی طرح چلتے ہیں. تو مجھے افسوس ہوتا ہے، پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ پنجاب میں گوجرا اور بادامی باغ جیسے واقعات ہوئے تھے، اور پولیس نے آ کے کہا تھا کہ آپ لوگ یہاں سے ہٹ جائیں، لوگ غصے میں ہیں. تو یہ تو بہت افسوس کی بات ہے کہ ریٹ نہیں تھی. یہ اتنی بری بات نہیں ہے کہ ایک آدمی خاموشی سے آیا، دھماکہ کر کے بھاگ گیا. اور لیکن یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ پولیس آ کے کہے آپ بھاگ جائیں اور ان لوگوں کو اٹیک کر دیں. یعنی کہ اس معاشرے میں اس کا مطلب ہے کہ نفرت پائی جاتی ہے، اور جہاں کسی کو چھپکے کرنے سے یہ چھپکے کیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ لوگ پسند نہیں کرتے. تو یہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جہاں پہلے ہی اتنے سارے مسئلے ہیں، ہم جو ہے وہ اپنی بات کہہ کے چلے جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ سارے لوگ میرے ساتھ ہیں، ہم میرے ساتھ ایک پیج پہ ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ عوام کو مختلف ایشوز پہ کنفیوز کرتے ہیں. شکریہ شیلا، آپ کا بہت ہم نے وقت لیا. انشاءاللہ آپ کو زحمت دیں گے، اور مولا سے دعا تو یہی ہے کہ آپ کو وہ صحت دے، آپ جلد ہمیں لائیو جوائن کر سکیں، اور اگر لائیو نہیں تو پھر ویڈیو لنک پہ ہم ضرور آپ سے رابطہ کریں گے. انشاءاللہ بالکل. اور بس اللہ تعالیٰ وہاں پہ بھی سب کو صحت دے اور پوری دنیا سے اس وبا کا خاتمہ کرے. آمین آمین. ناظرین، یہ تھی ہمارے ساتھ سندھ کی صوبائی وزیر سیدہ شیلا رضا. ہم نے ان سے پاکستان اور سندھ کے بارے میں گفتگو کی. شکریہ.